बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, सियासी मंजरनामे पर इस वक्त खूब गर्मा गर्मी जारी है। अयाज सादिक के बयान के बाद से हुकूमत हो या अपोजिशन एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रही है। अपोजिशन कहती है कि हुकूमत के पास ये सलाहियत ही नहीं है कि वो सबको साथ लेकर चल सके। फिर राना सनाउल्लाह साहब ये बात भी कर रहे हैं कि जनाब इमरान खान वज़ीर आज़म और फिर हुकूमत ये चाहती है कि अपोजिशन और इदारों के दरमियान तसादुम करवाया जाए। लेकिन वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि हुकूमत मुखालिफ, खासकर इदारों के मुखालिफ जो बयानिया अपनाया है नून लीग ने, अपोजिशन ने, उन्हें इसका हिसाब ज़रूर देना पड़ेगा। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर NRO का जिक्र किया और कहा कि ये मुझसे NRO मांग रहे हैं, लेकिन मैं NRO किसी को नहीं दूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में कौम देखेगी कि किसकी टांगें कांपती हैं। इस हवाले से वज़ीर आज़म ने मज़ीद क्या कहा वो देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे वो लोग जो कि अपने आप को डेमोक्रेट्स कहते हैं, जिस चीज में पाकिस्तान का फायदा है उस चीज में इनका नुकसान है, और जिस चीज में इनका फायदा है वो पाकिस्तान को नुकसान है। पाकिस्तान का फायदा एक चीज में है कि यहाँ कानून की बालादस्ती कायम हो। अगर ये ISI के चीफ को और आर्मी चीफ के खिलाफ बात कर रहे हैं, इसका मतलब मैंने बिल्कुल ठीक इनको मुंतखब किया, ये मेरी सिलेक्शन बिल्कुल ठीक थी, क्योंकि अगर ये डाकू उनके खिलाफ बोल रहे हैं इसका मतलब वो ठीक लोग हैं। आज हम पाकिस्तान मीर सादिक और मीर रियाज सादिकों को देख रहे हैं। ये वो लोग हैं जो आज नरेंद्र मोदी की जुबान बोल रहे हैं। इमरान खान कभी इन डाकुओं को माफ नहीं करेगा। अब तक मेरा पूरा जोर था पाकिस्तान की माशियत ठीक करने का, क्योंकि हमारे मुल्क की माशियत का बहुत बुरा हाल था। लेकिन अब मैं कानून की बालादस्ती के ऊपर उतना ही जोर लगाऊंगा। जो स्टेट के इदारे हैं इनको अब मैं खुद देखूंगा कि इस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करे। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि किसकी टांगे कांपती हैं और किसके माथे पे पसीना आता है। तो इस तमाम तर सूरत हाल में सीनियर सियासतदान एक ग्रैंड कौमी डायलॉग की ज़रूरत पर जोर दे रहे हैं और उनका मानना है कि डायलॉग के बगैर सूरत हाल आगे नहीं बढ़ सकती, मामलात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं, साथ ही साथ तज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा, दोनों तरफ ही हुकूमत हो या अपोजिशन एक दूसरे पर बयानबाजी को जारी रखे हुए हैं, ऐसी सूरत हाल में क्या हुकूमत डायलॉग करने का सोच रही है? नहीं, देखिए, बयानबाजी तो ज़ाहिर है, इतना बड़ा मीडिया है, 50 चैनल हैं और इतना सोशल मीडिया है। ये तो 2013 के बाद की दुनिया जो है वो बड़ी एक ओवर एक्सपोज्ड दुनिया है, और उसमें बयानबाजियां तो होंगी, बातें होंगी, उससे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता। और इसी तरह से जो डायलॉग है उसके ऊपर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो बिल्कुल होना चाहिए। और जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो नेशनल असम्बली में बात की, फिर अपने इंटरव्यू में बात की, मसला डायलॉग का शुरू होने का नहीं है। मसला ये है कि अपोजिशन का डायलॉग जो है वो नैब के केसेस के ऊपर एक आके रुका हुआ है। नैब केसेस के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब बात नहीं करना चाहते और ना ही वो करेंगे, क्योंकि देखिए ना, PTI का तो पूरी जो एमरजेंस है वो एक एंटी ग्राफ्ट पार्टी के तौर पे हुई है, और प्राइम मिनिस्टर साहब का अपना जो एक वोट बैंक है वो बहुत ज़्यादा। हम तो नवाज शरीफ को बाहर भेजने का जो अदालती फैसला था उसको ऊपर जो है वो अभी तक PTI के ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म आता है, तो उसके ऊपर तो प्राइम मिनिस्टर कोई समझौता नहीं करेंगे। बाकी जो मामलात हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं, पाकिस्तान में गवर्नेंस के मसाइल हैं, 18वीं तरमीम है, उसके ऊपर डायलॉग होना चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि अपोजिशन अपने 8 केसेस से आगे अभी बढ़ने को तैयार नहीं, तो ये इम्पास है। मैं तो समझता हूँ कि उन चीज़ों से बातचीत शुरू करनी चाहिए जिस पे इत्तेफाक हो सकता है। मसलन अभी सेनेट का जी जैसे इलेक्शन, अभी सेनेट का इलेक्शन आ रहा है, और उसमें हमने ये तजवीज़ पेश की है कि जो सेनेट का वोट है वो ओपन होना चाहिए। देखिए, हुकूमत को तो फ़ायदा है कि खुफिया वोट हो, हमारी तो 2-3 सीटें बढ़ जाएंगी, लेकिन हम ये ऑफर कर रहे हैं कि आइए इस पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करते हैं और सेनेट का वोट जो है उसको ओपन करते हैं। तो इसके ऊपर अपोजिशन को चाहिए कि आए सजेशंस दे, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का पूरा लॉ जो है वो लेके आए, उसके ऊपर अपने सजेशंस दे, और मेरे ख्याल में एक शुरू बात हो जाए, उसके बाद बाकी बातों पे भी बात कर लेंगे। सही। अच्छा फवाद चौधरी साहब, आप ऐसा कह रहे हैं कि डायलॉग होने चाहिए, जो सारी सूरत हाल आपने सामने रखी, क्या हुकूमत भी ऐसे ही सोच रही है? खुद वज़ीर आज़म ने ये बात कही,
پرائم منسٹر صاحب نے جب یہ بات ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، اگر آپ ان کی جو آخری سپیچ ہے اس کو اٹھا کے دیکھیے، آخر میں انہوں نے کہا ہے کہ سوائے اس کے کہ آپ اپنے کیسز کے اوپر بات کریں، ہم باقی باتوں پہ آپ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اسی طریقے سے انہوں نے اپنے آخری انٹرویو میں بھی یہی بات کی ہے. سو ظاہر ہے کہ گورنمنٹ تو تیار ہے. تو فواد چودھری صاحب، ڈائیلاگ کرنے کے لیے حکومتیں ہمیشہ بیک ڈور چینل استعمال کرتی ہیں، تو کیا آپ کوئی بیک ڈور چینل استعمال کر رہے ہیں یا استعمال کرنے کا سوچ رہے ہیں؟ بیک ڈور چینل کے اوپر ابھی تک کوئی بات چیت ہوئی نہیں ہے، کیونکہ جو آخری بات چیت ہوئی تھی وہ فیٹف کے اوپر ہوئی تھی، اور اس میں جو بات جہاں پہ آ کے رکی وہ وہی تھی کہ جب شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہہ دیا کہ ہم فیٹف پہ تب ووٹ دیں گے جب 37 میں سے 34 جو نیب کی پروویژنز ہیں ان کو آپ ریپیل کریں. اس پہ ظاہر ہے پرائم منسٹر تیار نہیں ہے، تو وہاں اس کے بعد پھر بات چیت آگے نہیں بڑھی. صحیح. مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مظہر عباس صاحب، ایک طرف وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ یہ چور ڈاکو ہیں، یہ مجھ سے NRO مانگ رہے ہیں، میں NRO نہیں دوں گا. دوسری طرف سابق وزیر اعظم نواز شریف ہوں، وہ اداروں پر تنقید کرتے ہیں. مریم نواز نے آج پھر سخت لہجہ اپنایا. تو ایسے سارے ماحول میں آپ کو لگتا ہے کہ ڈائیلاگ شروع ہونے چاہیے؟ اور ظاہر ہے ذمہ داری تو حکومت پر بھی عائد ہوتی ہے. فواد چودھری بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت تیار ہے ڈائیلاگ کرنے کے لیے، لیکن کیا کوئی صورتحال نکل سکتی ہے ڈائیلاگ ہونے کی؟ بہت بہت شکریہ. دیکھیے، ڈائیلاگ کے لیے سب سے پہلے آپ کو پولیٹیکل ٹیمپریچر کو نیچے لانا پڑتا ہے. پولیٹیکل ٹیمپریچر تو مجھے نیچے آتا ہوا نہیں نظر آ رہا، وہ تو اوپر جاتا ہوا یہ نظر آ رہا ہے. اس کی کوئی بھی وجوہات ہوں، گورنمنٹ کی اپنی پوزیشن ہے، عمران خان کی ایک واضح پالیٹکس ہے، اس میں کہیں مجھے کہیں اس میں جھول نہیں نظر آ رہا. مجھے وہ پالیٹکس سے وہ کمپرومائز کرتے ہوئے نہیں نظر آ رہے. بہت سی چیزوں پہ انہوں نے اپنی سیاست میں کمپرومائز کیا، لیکن اس مسئلے پر مجھے نہیں نظر آ رہا کہ وہ کہیں بھی کمپرومائز کر رہے ہیں. لیکن جو دونوں طرف سے زبان استعمال ہو رہی ہے وہ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو کم کرنے میں مددگار ثابت نہیں ہو رہی. تو سب سے چاہے الیکٹورل ریفارمز ہیں، میں نے دیکھی ہیں، فواد جو بات کہہ رہے ہیں وہ بہت اچھی ہیں، سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے بھی، الیکشن کمیشن کو مضبوط کرنے کے حوالے سے بھی. لیکن ڈائیلاگ کیسے شروع ہوگا؟ ڈائیلاگ شروع ہونے کے لیے آپ کم سے کم منیمم پوائنٹس پر آتے ہیں کہ جی ایٹ لیسٹ ہم اپنی زبان کو کنٹرول کریں، پرائم منسٹر کے لیول پر بھی اور اپوزیشن لیڈرز کے لیول پر بھی تھوڑا سا ٹیمپریچر کو نیچے لائیں. ایک بات چیت کا عمل اس لحاظ سے شروع کریں کہ ہم ڈائیلاگ کریں تو کن چیزوں پر کریں. پارلیمنٹ کے اندر آپس میں بیٹھتے ہیں، پارلیمنٹری کمیٹیز میں بیٹھتے ہیں، وہاں بات چیت کا ایک عمل شروع ہو سکتا ہے جسے ہم بیک ڈور ڈپلومیسی کہتے ہیں. پرائم منسٹر کے لیول پہ تو بہت دیر کی بات ہے، وہ مجھے ابھی آتے ہوئے ایسی صورتحال نظر بھی نہیں آ رہی. لیکن آپ ایک ماحول کریٹ کرتے ہیں. دیکھیے 77 کی جب تحریک تھی تو وہ کتنے پیک پر تھی، لوگ مارے جا چکے تھے، بے شمار صورتحال خراب ہوئی تھی، لیکن ڈائیلاگ ہوئے اور ڈائیلاگ سے پہلے وہ ٹیمپریچر کو نیچے لایا گیا، تحریک کو سسپینڈ کیا گیا، چیزیں روک دی گئیں، اس کے بعد ڈائیلاگ شروع ہوئے. تو ایک ماحول جو بنانا چاہیے ڈائیلاگ کے لیے، اب وہ ماحول مجھے نظر نہیں آ رہا. اس لیے مجھے نہیں نظر آتا کہ کسی بھی لیول پر بات چیت ہوگی، کیونکہ انٹل انلیس پچھلے اگلے 2-3 ہفتوں میں ہمیں یہ نظر آئے کہ جی ہاں دونوں طرف سے اپنی اپنی پوزیشنز پر رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے پہ تنقید میں کم سے کم ہم بہتر زبان استعمال کریں تو شاید پھر ماحول بنے، پھر شاید ایک امید نکلے. لیکن فی الحال تو مجھے بالکل ایک ڈیڈ لاک نظر آتا ہے. فی الحال مجھے نہیں نظر آتا کہ وہ اپنی پوزیشنز پر جو ہے وہ ایگریسو ہیں. عمران خان اپنی جو پالیٹکس کر رہے ہیں اس پہ وہ بہت زیادہ ایگریشن نظر آ رہا ہے ان کی پالیٹکس میں. تو دونوں طرف سے جہاں ایگریشن ہو وہاں آپ جو ہے وہ لچک جو دکھانی چاہیے وہ فی الحال تو مجھے نہیں نظر آ رہی. آگے اگر کوئی صورتحال بنتی ہے تو بنتی ہے. تو سعد، آپ کو کیا لگتا ہے جو بات مظہر عباس صاحب کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل ٹمپریچر جب تک کم نہیں ہوگا تب تک کوئی ڈائیلاگ نہیں ہو سکتے، اور انہیں لگتا ہے کہ حکومت کو جو لچک دکھانی چاہیے حکومت اس وقت وہ لچک نہیں دکھا رہی؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے میں مظہر عباس صاحب کی بات سے فواد چودھری صاحب معذرت کے ساتھ کرتا ہوں، آپ کی جانب بھی آتے ہیں. سعد رسول آپ سے سوال کیا. ٹھیک جی، میں مظہر عباس صاحب کی بات سے کچھ حد تک تو ایگری کرتا ہوں، فواد صاحب کی بات سے بھی، لیکن میرا اس میں تھوڑا سا مختلف پوائنٹ آف ویو ہے.
देखिए फवाद साहब दुरुस्त कह रहे थे, फवाद चौधरी साहब दुरुस्त कह रहे थे कि डायलॉग किसी भी जमहूरियत के अंदर, किसी भी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के अंदर डायलॉग होना चाहिए, और डायलॉग को इनिशिएट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा गवर्नमेंट की तरफ से होती है, ये बात भी दुरुस्त है। लेकिन सवाल ये है कि डायलॉग पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर, जमहूरियत के अंदर, आइन के अंदर डायलॉग किस चीज़ के ऊपर होगा? क्या डायलॉग अपोजिशन इस बात के ऊपर करना चाहती है कि अभी हम इस कोरोना की वबा से निकले हैं तो पब्लिक हेल्थ केयर का सिस्टम कैसे बेहतर किया जाएगा? क्या डायलॉग इस चीज़ के ऊपर होना चाहिए कि हमारे मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बेहतर होगा? क्या डायलॉग के ऊपर आपने अभी तक सुना कि राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से, नवाज शरीफ साहब की तरफ से, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तरफ से कोई हेल्थ केयर पॉलिसी के ऊपर कोई बयान आया हो? कोई रीजन के ऊपर, कोई हमारे जो खित्ते के अंदर जो दोनों तरफ बॉर्डर्स के हमारे जो जंगें छिड़ी हुई हैं, कोई उसके ऊपर कोई मुस्बत कार्रवाई करने का बयान आया, कोई इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर कोई बात की गई हो, कोई इकॉनमी के ऊपर बात की गई हो कि ये टैक्स रेट्स कम कर दें, ये इंटरेस्ट रेट्स कम कर दें, ये हमें बढ़ा देना चाहिए या घटा देना चाहिए एक्सचेंज रेट? अगर तो कोई डायलॉग इस तरह की बात के ऊपर होना है फिर तो ज़रूर 100 बिस्मिल्लाह डायलॉग हो। लेकिन मैं जहाँ पे मज़हर अब्बास साहब की बात से बसद एहतराम थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ, वो ये है कि हमारी माजी की सियासत इस बात की दलील है कि जब भी हुकूमतों ने लचक दिखा के दूसरी साइड को इस तरह अकोमोडेट किया कि वही गिने चुने लोग जिनके खिलाफ मुकदमात भी हैं, जिनको हम पिछले 30-35 साल से देखते भी आ रहे हैं, जिन्होंने जब अपोजिशन में होते हैं तो वो बहुत बड़ी अच्छी बातें करते हैं, हुकूमत में होते हैं तो उनके दौर से ज़्यादा लूट मार नहीं हुई। अगर वापस पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर लचक दिखा के सिर्फ उनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में इंक्लूड करना मकसद है, अगर सिर्फ एजिटेशन ख़त्म करना मकसद है, और उसकी कॉस्ट ये होगी कि आप एनआरओ कहेंगे तो नहीं लेकिन एक इम्प्लाइड एनआरओ, एक रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस हो जाएगा, तो मेरा ये ख्याल है कि अगर हमें पिछले 30 साल की सियासत से 1990 की दिहाई के बाद से आज तक की सियासत में अगर कुछ भी एक बात सीखनी चाहिए तो वो ये बात सीखनी चाहिए जो कि आइंस्टाइन ने कहा कि स्टूपिडिटी की डेफिनेशन उसने बताई, वो ये है कि आपके टू डू द सेम थिंग ओवर एंड ओवर अगैन एंड एक्सपेक्ट अ डिफरेंट रिजल्ट, कि अगर आप वही काम बार बार करते रहेंगे और आपका ख्याल होगा कि नतीजा मुख्तलिफ निकलेगा तो इसको बेवकूफ़ी ही कहा जा सकता है। डायलॉग होना चाहिए पॉलिसी मैटर्स के ऊपर, लेकिन इमरान खान साहब का वोट, फवाद चौधरी साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, इमरान खान साहब का वोट इस बात के ऊपर मिला था कि वो बिला तफरीक एहतसाब करेंगे। अब अगर डायलॉग इस बात पे होना है कि नहीं एहतसाब ना किया जाए, स्लो कर दिया जाए, नैब अमेंड कर दी जाए, बंदों को बाहर मुल्क से जाने दिया जाए, तो मेरा ख्याल है कि वो डायलॉग शायद सियासी प्रोसेस को आज तो आगे कंटिन्यू कर सके, लेकिन वो पाकिस्तान के बेनिफिट के अंदर नहीं है और हमारे पिछले 30 साल की तारीख इस बात की दलील है। सही। फवाद चौधरी साहब, बहरहाल जिम्मेदारी तब हुकूमत की है, जाहिर है कौमी मफाद के लिए पॉलिटिकल टेम्परेचर को आखिर कम तो हुकूमत ने करना ही है। एहसान इकबाल कह रहे हैं कि क्या भारतीय मीडिया को देखकर हम अपना कौमी बयानिया अपनाएंगे? और फिर राना सनाउल्लाह ये बात करते हैं, बड़ा मुतय्यन इल्ज़ाम लगाते हैं हुकूमत पर, आप लोगों पर, कि जनाब आप लोग अपोजिशन और इदारों में तसादुम करवाना चाह रहे हैं। देखिए, मेरे ख्याल में जो साद ने तो दरिया को कूजे में बंद कर दिया है, और एग्जैक्टली जो उन्होंने बात की है वो इस वक्त जो सिचुएशन है वो एग्जैक्टली वो है जो साद ने बात की। देखिए, आपने जो डायलॉग है, अगर आपने पाकिस्तान का इंटरेस्ट क्या होगा? क्या पाकिस्तान का इंटरेस्ट ये है कि हम जो हमारे साबिक जो लीडरशिप है जिनके ऊपर केसेस हैं, उनके केसेस को फिर हम इस तरह से तोले मोलें कि वो सारे उनमें से बाहर निकल जाएं और दोबारा सियासत में एक्टिव हो जाएं? या हमारा इंटरेस्ट ये होगा कि उन मुकदमात को मंतकी इंजाम तक पहुंचाया जाए? और देखिए, किसी की कोई जाती लड़ाई तो नहीं है। इमरान खान की नवाज शरीफ साहब से क्या जाती लड़ाई है? किसी की और दूसरे की क्या जाती लड़ाई है? लेकिन ये 8 केस जो हैं जिनके ऊपर ज़्यादा एम्फेसिस है अपोजिशन का, मेरा मानना यह है कि डायलॉग तब हो सकते हैं जब वो इन केसेस को कहे कि हम अदालतों में लड़ेंगे और बाकी मामलात के ऊपर जो है वो आप डायलॉग करें। अब आप देखिए, PMLN का जो नैरेटिव है, जो ये मामला खराब कहाँ पे हुआ? देखिए, पहली बात तो ये है, PDM हो, कोई और पॉलिटिकल पार्टी हो, उसको पूरा हक है हुकूमत के ऊपर क्रिटिसिज्म करने का। उनको पूरा हक है ये कहने का महंगाई हो गई है, लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए, और इनसे मुल्क नहीं चल रहा, नालायक हैं, ये है वो। ये आप कहें, ज़रूर उसमें आपके अपने पॉइंट्स हैं और उसको आप अपना जिस तरह से आप अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को बेचना चाहते हैं वो आप ज़रूर बेचिए। मसला यहाँ पे आ जाता है कि जब आप हुकूमत को कहते हैं कि ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमने एक्चुअली इदारों के पीछे जाना है। जब आप इदारों के पीछे जाते हैं फिर आप कहते हैं, अब देखिए
अभी नवाज शरीफ साहब का जो नैरेटिव है या बयानिया है वो क्यों उसको जो है वो इस वक्त प्रॉब्लम है। पहला जलसा हुआ गुजरांवाला में, फौज बहुत बुरी है, अदलिया बहुत बुरी है। दूसरा हुआ फौज बहुत बुरी है, अदलिया बहुत बुरी है, उर्दू जुबान बहुत बुरी है। तीसरा जलसा हुआ फौज बहुत बुरी है, अदलिया बहुत बुरी है, उर्दू जुबान बहुत बुरी है और हमें आज़ाद बलूचिस्तान चाहिए। अब ये जो नैरेटिव है इसको तो देखिए ना, कैसे आप कंडेम नहीं करेंगे, कैसे आप इसको जो है वो जाने दें स्कॉट फ्री यहाँ। और फिर रियाज सादिक साहब ने उस तरीके से आकर के बयान दे दिया। अब सवाल ये है कि ये जो अपोजिशन का जो एक नैरेटिव या जो बयानिया वो बनाना चाहते हैं वो हुकूमत के खिलाफ नहीं है। खुद भी उन्होंने कहा कि उनका इमरान खान से तो प्रॉब्लम ही नहीं है, वो रियासत के ऊपर ही जा पड़े और वो इसलिए कह रहे हैं कि आप रियासत जो है वो अपने मुकद्दमात में हमें ढील दें। मैं ये समझता हूँ कि अब भी अगर जो PMLN जो है ज़ाहिर एक बड़ी सियासी जमात है जी। और उसके अंदर बहुत लोग होंगे जो ये नहीं चाहेंगे। मेरा ये ख्याल है कि उन सबको मिलके बैठना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि हम अपने बयानिए को कैसे दोबारा एक पॉलिटिकल नैरेटिव की तरफ लेके आ सकते हैं। सही। मज़हर अब्बास साहब, जो बात फवाद चौधरी साहब भी कर रहे हैं, नवाज शरीफ इतना कुछ बोल चुके हैं और वो साफ कह चुके हैं कि उनकी लड़ाई वज़ीर आज़म से नहीं बल्कि किसी और से है। वो जितना कुछ बोल सकते हैं उसके बाद अब कोई बीच का रास्ता निकल सकता है। और इस सारी सूरत हाल में आपको क्या लगता है शहबाज शरीफ का बाहर होना कितना ज़रूरी था, क्योंकि उनके बारे में समझा जाता है कि वो दरमियान का रास्ता निकाल लेते हैं? देखिए, पहली चीज तो ये जो फवाद बात कर रहे हैं, जो साथ बात कह रहे थे, मैंने ये कब बात की कि डायलॉग किस चीज पर होना चाहिए। मैंने तो ये बात की कि डायलॉग के लिए आप एक माहौल बनाते हैं। आप कम से कम इस बात पर तो माहौल बनाएं कि डायलॉग किस चीज पर होना चाहिए। आप तो एक पोजीशन लिए हुए हैं। आप गवर्नमेंट एक पोजीशन ली हुई है कि जी ये जो है ये NRO मांग रहे हैं। अब इन्होंने एक पोजीशन ले ली है कि ये सही या गलत, इन्होंने एक पोजीशन ले ली है। ऑपोजिशन क्या पोजीशन लिए हुई है कि जी डायलॉग होंगे तो इलेक्शन पर होंगे। अब ये दो एक्सट्रीम पोजीशन हैं। डायलॉग हमेशा जो है वो एक कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए होता है। आप गवर्नमेंट कम से कम कोई एजेंडा डिफाइन करे कि जी, और वो एजेंडा ऑपोजिशन को भेजे कि जी ये इश्यूज हैं, इन पर हम चाहते हैं कि ऑपोजिशन के साथ डायलॉग किया जाए। ऑपोजिशन की तरफ से मैक्सिमम क्या जवाब आएगा? उनकी तरफ से जवाब ये आएगा कि जी हम इन इश्यूज पर बात करना चाहते हैं। जो इश्यूज आप कह रहे हैं वो हमारी नजर में सेकेंडरी इश्यूज हैं, प्राइमरी इश्यूज। उसमें अगर ऑपोजिशन ये कहे कि जी हम सबसे पहले नैब के मुकदमात पर बात करना चाहते हैं, तब तो गवर्नमेंट की पोजीशन समझ में आएगी। अभी तक हम सिर्फ अनऑफिशियली बात कह रहे हैं कि जी वो केसेस खत्म करना चाहते हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी हम जो है वो इलेक्शन से कम पर बात नहीं करेंगे। तो मेरा मकसद ये है कि अगर आपने डायलॉग करना ही है और डायलॉग की बात कर रहे हैं तो जबानी जमा खर्च ना करें। आप करें, आप एजेंडा डिफाइन करें। अब जैसे फवाद माजी में भी बात करते रहे हैं कि फर्स्ट करें इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं। अब मेरे नजदीक इस चीज पर डायलॉग होना चाहिए कि पाकिस्तान से मुदाखलत करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और अगर नहीं करनी चाहिए तो उसका तरीक़ाकार क्या है ये डिफाइन होना चाहिए कि नैब क्या अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी करता है या नहीं करता जी। तो इसके लिए इस पे डायलॉग होने में क्या हर्ज है? वो ये नहीं कह रहा ना आप मुकदमात खत्म कर सकते हैं, ना आप मुकदमात खत्म करने की पोजीशन में हैं, लेकिन इस पर तो डायलॉग हो सकता है कि नैब को कितना ताकतवर बनाया जा सकता है। इस पर तो डायलॉग हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन को कितना ताकतवर बनाया जा सकता है। इस पर तो डायलॉग हो सकता है कि नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज जो है वो कौन से हैं और उस पर कोई नेशनल पॉलिसी बनाई जा सकती है। इस पर तो डायलॉग हो सकता है कि कश्मीर के लिए हमारी एक पॉलिसी रिव्यू होनी चाहिए, रहनी चाहिए। इन चीजों पे तो डायलॉग हो सकता है। बलदियाती इलेक्शन पे तो डायलॉग हो सकता है, मरदम शुमारी पे तो डायलॉग हो सकता है। आप डायलॉग इनिशिएट तो करें। आप तो अभी सिर्फ अपनी पोजीशन पर बैठकर वो बात करते हैं कि वो ये चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते। डायलॉग के लिए पॉलिटिकल टेम्परेचर को पहले कम करें, फिर ही डायलॉग हो सकता है। बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो नून लीग के अंदरूनी इख्तलाफात पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम
वेलकम बैक नाज़रीन। नून लीग अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार है और क्या नून लीग में कोई तकसीम हो रही है, इस तमाम तरह सूरत हाल पर बात करेंगे, क्योंकि अब्दुल कादिर बलोच साहब सोच रहे हैं कि वो नून लीग से अपनी राहें जुदा कर लें। और इस हवाले से जो इतलात आ रही हैं वो कहा जा रहा है कि जनाब इख्तलाफात सनाउल्लाह ज़ाहरी को बलोचिस्तान के जलसे में ना बुलाने पर हुआ, लेकिन कुछ ये भी कह रहे हैं कि जनाब जो बयानिया साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपना रखा है वो इस बयानिए को सपोर्ट नहीं करते। असल हकीकत है क्या, इस पर बात करेंगे। हबीब साहब, ये अंदर की कहानी आप ही बता दें कि है क्या, इख्तिलाफात की वजह क्या बनी? उमर बाब, जब भी कोई पार्टी अपना मेन कोर्स छोड़ के किसी साइड लाइन पर जाती है, यानी अपने मौक़िफ़ पे कोई जौहरी तब्दीली लेके आती है, तो उसके अंदर टूट फूट का अमल शुरू हो जाता है। तो यही मामला हम PMLN पे देख रहे हैं कि PMLN हमेशा से एक ख़ास मौक़िफ़ की हामी रही है, लेकिन 20 सितंबर के बाद से नवाज शरीफ साहब ने एक बिल्कुल हेड ऑन कोलिजन की सूरत इख्तियार कर ली है। तो ऐसा कोई हादसा ना हो जाए, लोग इससे बचने की कोशिश करते हैं। तो लिहाजा ये टूट फूट जो है ये उनका मंतकी नतीजा भी है, उनकी अप्रोच का जो तब्दीली आई है, और उसका एक ज़िमनी नतीजा भी है। और बलूचिस्तान में आपको ये भी याद होगा कि सनाउल्लाह ज़हरी साहब हमेशा से PMLN के साथ उनका एक इख्तलाफ ये भी था कि जब उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने और शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा था कि आपने इस्तीफ़ा नहीं देना, लेकिन उस वक्त ये जब इनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। और अब उसी को इशू बना के, जो डेड इशू था उसको दोबारा जिंदा करके PMLN से कुछ लोग अगर अपनी राहें जुदा करने की सोच रहे हैं, तो ये उसमें कोई ना तो नई बात है ना कोई गैर फितरी बात है। सही। हमारे साथ सेनेटर अनवारुल हक काकर साहब भी मौजूद हैं, साथ ही साथ इम्तियाज़ गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनवारुल हक काकर साहब, आपकी जानिब आएंगे, आप बताइएगा कि असल वजह है कि अब्दुल कादिर बलोच पार्टी क़यादत से क्यों नाराज़ हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, आई कैन नॉट स्पीक फॉर जनरल अब्दुल कादिर साहब, वो तो ख़ुद ही बेहतर बता सकेंगे या इस पोजीशन में होंगे कि उनका मौक़िफ़ इस हवाले से क्या है। लेकिन ये मैं ज़रूर जानता हूँ और मुझे इस का इदराक भी है कि नवाज शरीफ साहब ने जो सो कॉल्ड एंटी इस्टेब्लिशमेंट या एंटी मिलिट्री और एंटायर स्टेट अपरेटिस, उसके ख़िलाफ़ जो एक हेड ऑन कोलिजन वाली पोजीशन ले ली है, उससे बहुत ज़्यादा इस्तिराब रैंक एंड फाइल PMLN के मौजूद है। बहुत सारे लोग हैं, हॉकिश हैं, जो कि जिनको नई तवानाई मिली है इस स्टांस से, लेकिन साथ साथ में एक साइजेबल उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसे लोग हैं जिनमें इस्तिराब पाया जाता है इस किस्म के मौक़िफ़ से। अब देखना ये है कि क्या आप मेन स्ट्रीम पंजाब में ये जो सेंट्रल पंजाब की जो बेल्ट है, जो कि प्रोविज़न करती है फॉर लास्ट 2 centuries टू प्रोवाइड द सोल्जर्स इनटू द मेन डिफेंस फोर्सेस, उस बेल्ट में जहाँ पे उनकी पॉलिटिकल पॉपुलैरिटी भी है, वो किस हद तक इसको बैलेंस आउट कर सकते हैं, वो किस हद तक उस कॉन्स्टिट्यूंसी को इत्मीनान दिला सकते हैं और ये बता सकते हैं कि जनाब ये जो बयानिया है ये दरअसल सिविल सुप्रीमेसी का है, रियासत के ख़िलाफ़ नहीं है। बहुत सारे लोगों पे ये प्रेशर आया हुआ है और बहुत सारे लोग जेन्युइनली ये समझ रहे हैं कि इससे जो रियासत का स्ट्रक्चर है उसको नुकसान होने का खदशा मौजूद है। सही। साथ ना सिर्फ अब्दुल कादिर बलोच बल्कि निशात डाहा समेत दीगर लोग भी जो हैं वो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बयानिए को सपोर्ट नहीं कर रहे। आप क्या समझते हैं, इनकी नाराज़गी की वजह ये बयानिया भी हो सकता है? देखिए, इसके अंदर कोई दो राय नहीं। बहाने या एक्सक्यूज़ेस जिस तरह के हबीब साहब ने दुरुस्त अल्फाज इस्तेमाल किए, ये तो बहुत से बनाए जा सकते हैं। इसको जलसे में नहीं बुलाया, उसको जलसे में नहीं बुलाया, उसके घर नहीं गए, इसको मना के नहीं लाए, ये बातें तो बहुत सी हो सकती हैं। लेकिन इसके अंदर क्या दो राय है कि ऐसे लोग, बहुत से मेन स्ट्रीम के लोग, अपनी सियासी पार्टी के तो अलावा मेन स्ट्रीम के लोग जो नवाज शरीफ साहब के बयानिए के साथ थे अब से कुछ अर्सा पहले, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वोटर्स थे, वो भी इस बात को सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि क्या वाकई हम जिस कायद को या जिस पार्टी को सपोर्ट करते हैं, क्या वो पाकिस्तान के मफादात के साथ है या पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ है। और इसमें मैं पाकिस्तान कहते हुए मैं कोई PTI नहीं कह रहा, इमरान खान नहीं कह रहा, हुकूमत पाकिस्तान नहीं कह रहा, किसी एक इदारे की बात नहीं कर रहा, किसी एक इदारे के सरबराह की बात नहीं कर रहा, मैं एक ऐसी रियासत की बात कर रहा हूँ जिसमें कि
جو کہ ریاست پاکستان ہے, جس میں کہ دنیا کی دیگر تمام ریاستوں کی طرح بہت سی غلطیاں ہوں گی, بہت سی خامیاں ہوں گی, ہم نے بہت سی غلطیاں کی ہیں, ہم بہت سی غلطیاں کر رہے ہیں, ہم آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے بہت سی غلطیاں کریں. ہمیں ان غلطیوں کے اوپر ڈائیلاگ کرنا چاہیے, ہمیں ان غلطیوں کو مل بیٹھ کے درست کرنا چاہیے, لیکن ان غلطیوں کی وجہ سے یا اس خلیج کی وجہ سے جو کسی بھی بڑی ریاست کے اندر دو مختلف فریقین کے درمیان ہو سکتی ہے, اس خلیج کی وجہ سے اگر ایک پولیٹیکل پارٹی ایک ہتھوڑا اٹھا کے کہے کہ میں اس ریاست کو توڑ گراؤں گا, یا اس کے سٹیج پہ پی ڈی ایم کے سٹیج کے اوپر کھڑے ہوئے لوگ جو ہیں وہ ایک صوبے کو الگ کرنے کی بات کریں, یا ان کے فارمر سپیکر کھڑے ہو کے پاکستان کی فضاؤں میں جیتی ہوئی جنگ کو ہار میں تبدیل کرنے کی کوشش کریں, تو بہت سے ایسے لوگ جن کی کہ ٹریڈیشنل سمپتھیز پی ایم ایل این کے ساتھ ہوں گی, وہ بھی یہ بات سوچنے کے اوپر مجبور ہوں گے, جن میں سے میرا خیال ہے کہ جنرل قادر بلوچ صاحب بھی ایک ہیں, کہ کیا ہم جس کارواں کے ساتھ چل رہے ہیں, یہ کارواں کہیں ہمارے ملک کی بربادی کا کارواں تو نہیں. اور اس وقت اگر پوچھا جائے, اور یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ نہیں ہے, میں نے کہا کہ پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف بات ہو سکتی ہے, ریاست کے خلاف بھی, لیکن اس کے کوئی خد و خال ہیں. جس آئین کی, جس قانون کی بالادستی کے لیے نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ وہ اپنی سٹرگل کر رہے ہیں, جس سویلین سپریمیسی جس آئین کے اندر لکھی ہوئی ہے, اسی آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آپ افواج پاکستان کے خلاف بات نہیں کریں گے, آرٹیکل 19 کے اندر لکھا ہوا ہے, اسی قانون کے نیچے اس کی کچھ سزائیں ہیں, اسی ریاست کے قانون میں قائد اعظم کے مزار کی حرمت لکھی ہوئی ہے, اسی قانون کے اسی ریاست کے قوانین کے اندر دیگر اس طرح کی چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو کہ ججز کے خلاف جس طرح کی نواز شریف صاحب نے باتیں کی. تو نیچرلی کچھ لوگ اب قادر بلوچ صاحب کی طرح بآواز بلند یہ بات کریں گے, اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, اور حبیب صاحب میرے سے بہتر جانتے ہیں, کاکڑ صاحب بھی جانتے ہیں, جو ابھی بھی پی ایم ایل این کی رینک ان فائل میں ہیں, بظاہر نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں, لیکن بند کمروں میں بیہائنڈ کلوز ڈورز وہ نواز شریف صاحب کے بیانیے سے تنگ بھی ہیں, اور وہ اس کے ساتھ چل بھی نہیں سکتے. امتیاز گل صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں عبدالقادر بلوچ کی ناراضگی کی وجہ کوئٹہ کے جلسے میں ثناء اللہ زہری کو نہ بلانا ہے، یا پھر سابق وزیر اعظم نواز شریف کا بیانیہ جسے وہ سپورٹ نہیں کر پا رہے؟ دیکھیے، میں ابھی چند گھنٹے پہلے میری ایک نواز شریف صاحب کے بہت ہی پرانے، بہت ہی قریبی ساتھی سے ملاقات ہوئی. میں ان کا نام بتانا مناسب نہیں ہے، لیکن وہ خود بھی پریشان تھے، کیونکہ وہ خود بھی بہت ذمہ دار پوزیشنز میں رہ چکے ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے پاس بھی بہت راز ہیں، میرے بھی اختلافات ہیں عمران خان کے ساتھ، اور فوج کے بارے میں میرے اپنے تحفظات ہیں، لیکن جس عہدے پہ میں رہا اور جو معلومات مجھ تک پہنچی، جو راز میرے سینے میں دفن ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ ہی دفن ہوں گے. یعنی اس لیے کہ میں اس کا امین ہوں، ان رازوں کا، اس قومی مفاد کا جس کا میں نے حلف بھی اٹھایا. تو اس وجہ سے وہ بڑے پریشان تھے کہ انہوں نے اچھی بات نہیں کی ہے. اور اس سونے پہ سہاگا پھر ایاز صادق صاحب نے 28 اکتوبر کو بات کر دی، اور آپ کو معلوم ہے 29 اکتوبر کو نئی دلی میں جو 2+2 ڈائیلاگ تھا امریکہ اور بھارت کے درمیان، اس میں انہوں نے وہی باتیں کی جو پاکستان کے حوالے سے نیشنل اس کے FATF کے ایکشن پلان میں لکھی گئی ہیں، چین کے بارے میں بھی اور پاکستان کے بارے میں بھی. تو سب سے بڑا سوال اس وقت یہ پیدا ہو رہا ہے کہ یہ جو صاحب ہیں نواز شریف صاحب، جنہوں نے سی پیک کو اور چین کو اپنا بہترین دوست کہا اور اپنا برین چائلڈ قرار دیا سی پیک کو، اس کی انڈر رائٹنگ جو تھی، اس کی سیکیورٹی کی ضمانت پاکستان کی افواج نے دی تھی. اب اسی فوج کو یہ لان تان کر رہے ہیں. تو کیا یہ چین کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اس ملک سے ڈس انگیج کریں کیونکہ اس ملک کی فوج خراب ہے؟ تو ایک بہت بڑا اس وقت سوالیہ نشان ہے نواز شریف کے اس بیانیے پہ اور ایاز صادق صاحب کے بیانیے پہ کہ آخر اس فوج سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور کیوں وہی زبان بول رہے ہیں جو کہ 29 اکتوبر کو 2+2 کا ڈائیلاگ جو امریکہ بھارت کا ہوتا ہے اس کے اعلانیے میں، اور اس کے بعد پریس کانفرنس میں مائک پومپیو نے باتیں کی پاکستان کے حوالے سے اور چین کے حوالے سے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں صرف جنرل قادر بلوچ نہیں ہے یا جن صاحب کی میں نے بات کی وہ نہیں ہے، اور بہت سارے لوگ ہوں گے جن کو یہ قطعاً بات پسند نہیں آئی. خود مجھے بطور پاکستانی کے بڑی شرم محسوس ہوئی کہ وہ لوگ جو اپنا حلف اٹھاتے ہیں، جن پہ اتنی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور وہ اس طرح پبلک میں آ کے اپنے، اگر بھلے یہ بات سچ بھی ہو،
پہلے تو مجھے یقین ہے کہ جو ایاز صادق صاحب نے مثال کے طور پہ کہا وہ درست نہیں ہے، اس انداز میں بات بالکل نہیں ہوئی، لیکن اگر سچ بھی ہوتی تو پھر وہ بہت بڑی بے ایمانی، قومی بے ایمانی کے وہ مرتکب ہوئے ہیں۔ حبیب صاحب، جو بات امتیاز گل صاحب کر رہے ہیں، نون لیگ نے جو بیانیہ اپنا رکھا ہے، پھر سابق وزیر اعظم نواز شریف اداروں پر تنقید کرتے ہیں، پھر سابق وزراء سامنے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب ابھی تو ہم نے یہ بات کی اور بھی بہت سے راز ہمارے سینے میں دفن ہے۔ اس ساری صورتحال سے ہماری فورن پالیسی کتنا متاثر ہو رہی ہے، اور کیا دنیا میں یہ بیانیہ ہماری جگ ہسائی کا سبب بھی بن رہا ہے؟ دیکھیے، ایک تو بات آپ سمجھ لیجئے کہ نواز شریف عدم توازن کا ارتکاب کر بیٹھے ہیں۔ انہوں نے اداروں میں اور افراد میں خود وہ اپنا جو ان کے لفظ تھے وہ یہ تھے کہ میں تو کرداروں پر بات کرتا ہوں، اداروں پر نہیں بات کر رہا۔ تو یہ تفریق وہ خود قائم نہیں رکھ سکے، تو ان کی پارٹی کے یعنی ان کی جو صف اول اور صف دوم کے جو لوگ ہیں ان سے تو بالکل بھی یہ توازن برقرار نہیں رکھا جا سکے گا، تو لہٰذا اسی عدم توازن کا شکار ان کی پارٹی کے لوگ ہو گئے، جس کا ایاز صادق صاحب ایک مثال بن کے سامنے آئے ہیں۔ جہاں تک ہماری خارجہ پالیسی کا معاملہ ہے تو موجودہ حکومت کی جو خارجہ پالیسی ہے، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس میں خارجہ تو کچھ زیادہ ہے، پالیسی بہت کم ہے۔ آپ اس حکومت کو ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ 2018 میں یہ حکومت جو تھی ایک ڈارلنگ گورنمنٹ تھی مڈل ایسٹ میں، آج اس کی کیا حالت ہے؟ یہ ہمارے وزیر اعظم اس بات کا دعویٰ کر رہے تھے کہ وہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان مصالحت کروائیں گے، آج ہمارے وزیر اعظم کہاں کھڑے ہیں؟ امریکہ کے ساتھ تعلقات اتنے تھے کہ امریکہ کے سے واپسی پر ہمارے وزیر اعظم نے کہا تھا کہ مجھے ایسے لگا ہے کہ میں میچ ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں۔ آج امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات کیا ہیں؟ چین کے ساتھ ہمارے تعلقات، جن کو ہم کہتے ہیں شہد سے میٹھے، ہمالیہ سے اونچے، سمندروں سے گہرے، ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کی کیا پوزیشن ہے؟ تو گویا اس میں خارجہ یہ کرتے رہتے ہیں، امور ان کو پتہ نہیں ہے، ایک نالائکی کا ایک مجموعی طور پر ایک غلاف ہے جو پوری حکومت کے اوپر بھی پڑا ہے اور وزارت خارجہ کے اوپر بھی پڑا ہوا ہے۔ تو لہٰذا اس طرح کے چھوٹے چھوٹے بیانات بھی ایسی صورت میں ہمیں نقصان پہنچائیں گے۔ صحیح۔ امتیاز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کاکر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بریک کا وقت ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، نون لیگ کے آپسی اختلافات کی بات ہو رہی ہے۔ سعد، آپ کی جانب آئیں گے، جواب ذرا مختصر ہی رکھیے گا، وقت کی قلت ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ عبدالقادر بلوچ کے بعد کچھ اور نام بھی سامنے آ رہے ہیں جو پارٹی قائد کے بیانیے کو سپورٹ نہیں کر رہے؟ آنے والے وقت میں نون لیگ خود اپنے بیانیے کا بوجھ اٹھا پائے گی؟ دیکھیے، میں اس کا چھوٹا سا جواب اس طرح دوں گا کہ ایک زمانہ تھا کہ کہتے تھے کہ کراچی سے ایم کیو ایم کے بانی کا ہولڈ شاید کبھی بھی نہیں جائے گا، کیونکہ اتنی زیادہ ان کی پبلک سپورٹ تھی، بہت سے لوگ ان کے بیانیے کے ساتھ تھے، بہت سے لوگ ان کو فالو کرتے تھے، اور وہ کام جو کہ تقریباً تمام پولیٹیکل پارٹیز، پیپلز پارٹی، نون لیگ، ریاست کے مختلف ادارے کافی عرصے میں نہیں کر سکے، وہ ان کے اپنے بیانیے نے بانی ایم کیو ایم کے ساتھ کیا۔ ان کے اپنے بیانیے کی وجہ سے ان کی پوری پارٹی بھی چلی گئی، ان کا کنٹرول کراچی کا بھی چلا گیا، اور آج ان کا کوئی شخص ٹیلی ویژن کے اوپر نام نہیں لے سکتا۔ ایک زمانہ تھا کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر بہت بڑی پارٹی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے الیکشن کے ٹائم پیریڈ کے اوپر لاہور سے ساری سیٹیں پیپلز پارٹی نے جیتی تھیں۔ وہ کام جو پیپلز پارٹی کے مخالفین نہیں کر سکے، جو دو ملٹری ڈکٹیٹرز نہیں کر سکے، وہ آصف علی زرداری صاحب نے کر دیا۔ آج پنجاب میں تو تقریباً ان کی پریزنس ہے ہی نہیں، اور انٹیریئر سندھ اور کراچی کے حد تک بھی ان کی کافی پاور ڈوینڈل ہوئی، انٹیریئر سندھ کی وہ پارٹی رہ گئی ہے۔ میرے خیال میں وہ کام جو نواز شریف یا نون لیگ کے مخالفین عمران خان نہیں کر سکے اتنے عرصے میں، دیگر مخالفین نہیں کر سکے، 1985 سے ایفیکٹولی نون لیگ آن اینڈ آف کسی نہ کسی نام سے پاور میں ہے، وہ کام نواز شریف صاحب اور ان کی بیٹی کا یہ جو بیانیہ ہے، جو ابھی پچھلے کو ہمیں کچھ مہینوں میں کچھ نظر آیا، جس کے اندر آگے بھی نظر آتی ہے کہ مزید شدت آ رہی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ کام ان کا یہ اپنا بیانیہ کر دے گا، کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہونا۔ صحیح، آپ کو لگتا ہے کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہوگی، یہ کام اپنا بیانیہ کر دے گا۔ امتیاز گل صاحب، آنے والے وقت میں نون لیگ کا سیاسی مستقبل آپ کو کیا نظر آتا ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے اس بیانیے کے بعد؟ دیکھیے، اس بیانیے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اس حالت میں یہ پارٹی متحد نہیں رہ سکے گی، یہ پارٹی اس بیانیے کا بوجھ نہیں برداشت کر سکے گی، کیونکہ خود مسلم لیگ کے اندر بہت ویل میننگ، بڑے سمجھدار
اور زیرک سیاستدان موجود ہیں، ان کو اندازہ ہے کہ اس طرح آپ کے اپنے ذاتی معاملات، ذاتی خدشات، تحفظات ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی خاطر آپ ریاست کو بدنام نہیں کر سکتے. ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، ماں کو آپ بدنام نہیں کر سکتے. اور بالآخر میرا خیال ہے کہ ان کا بوجھ ریاست کے پلڑے میں جائے گا، نواز شریف صاحب کے پلڑے میں نہیں. صحیح ہو گیا. اچھا کاکڑ صاحب، کیا جنرل قادر بلوچ اور نواب ثناء اللہ زہری کی علیحدگی سے بلوچستان میں نون لیگ پر کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیں بلوچستان میں تو میرے خیال میں نون کا وجود آج بھی نہ ہونے کے برابر ہے، اور یہ پنجاب میں بھی جس راہ پہ وہ چل پڑے ہیں، لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کی صورتحال بھی وہی ہوگی جو نون لیگ بلوچستان کی ہے. ایشو یہ ہے کہ سعد نے ایک اچھی بات یہاں کی، ریاستی اداروں پہ تنقید کرنا بھی ایشو نہیں ہے. اس مرتبہ یوں لگ رہا ہے کہ انہوں نے اعلان جنگ کر دی ہے. یہ ریاست کے اداروں کو خلاف باقاعدگی سے ایک پبلک میوٹنی کی طرف چیزوں کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں، جو انتہائی خطرناک ہے. بالکل. ایڈز ایک بیماری تھی، ایک زمانے میں بڑی مشہور ہوئی تھی. اس میں ایکوائرڈ امائنو ڈیفیشنسی سنڈروم، جو امیون سسٹم باڈی کا ہے، وہ کولیپس ہوتا تھا اس وائرس سے، اور اس کے بعد آپ زکام سے فوت ہو جاتے تھے. اگر وہی انالوجی میں باڈی پولیٹک پہ رکھوں، آپ جب اپنے امیون کو کمپرومائز کرتے ہیں تو پرائمرلی آپ ریاست کو کمپرومائز کر دیتے ہیں. یہ کسی فرد یا 2 افراد یا 3 افراد کے خلاف بات نہیں ہے، آپ اسٹیٹ اپریٹس پہ حملہ آور ہو رہے ہیں. اور میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی بھی سینسیبل شخص حبیب صاحب، آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ عبدالقادر بلوچ اور نواب ثناء اللہ زہری کی علیحدگی سے بلوچستان میں نون لیگ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ جواب ذرا مختصر رکھیے گا، ہمیں کلوزنگ کی جانب بڑھنا ہے. دیکھیں نون لیگ تو وہاں پہ ہے نہیں ہے، یہ بات تو انوار الحق کاکڑ کی ٹھیک ہے، لیکن میں باقی اپنے 3 دوستوں سے تھوڑا سا اختلاف کی جسارت کروں گا کہ جو نواز شریف کا جو بیانیہ ہے ابھی اس کا پبلک ٹیسٹ باقی ہے. وہ خالی پاور ٹیسٹ نہیں ہے کہ ایک ٹوٹ گیا، دوسرا ٹوٹ گیا، تیسرا ٹوٹ گیا تو ہم سمجھے کہ جناب وہ سارے کا سارا بیانیہ یکسر غلط اور آئندہ پارٹی اپنے پاؤں پر نہیں کھڑی ہو سکے گی. بات یہ ہے کہ اس کا بھی پبلک ٹیسٹ باقی ہے. جب ووٹنگ ہوگی تب یہ پتا چلے گا کہ کیا واقعی پی ایم ایل این نے اور نواز شریف نے یہ غلطی کی تھی اور مہلک غلطی تھی یا انہوں نے ٹھیک کیا تھا. یہ پبلک ٹیسٹ ابھی باقی ہے. میرا خیال ہے کہ شکریہ سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب، امتیاز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی اعلان کے بعد.